नाज़रीन इकराम, ये प्रोग्राम जो आपके सामने रखा जा रहा है ये है नदीम मलिक का प्रोग्राम। इसमें फैसल वाडा साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सलमान अकरम राजा मौजूद थे। उन्होंने इस प्रोग्राम में क्या बातें की, आइए पहले सुनते हैं फिर उस पर बात करेंगे। हल्के के अवाम जानते हैं हल्के में क्या सूरत हाल थी, और जो मेरी लीड है ये 90% फॉर्म 45 के एनालिसिस के बाद 82,000 है, और 100% को जब हम देखते हैं तो ये 98,000 पे चली जाती है। तो 98,000 की लीड को आपने एक बैक जुम्बिश कलम अगले दिन सुबह कह दिया कि नहीं ये तो 12,000 की हार। लेकिन इसके बावजूद मैं समझता हूं कि इतनी अहमकाना और बांडी ये हरकत थी कि जब भी इस मामले को किसी अदालत ने देखा तो ये तमाम जो एक अमल हुआ था वो पाश पाश हो जाएगा, और उसकी जो एक उसमें जो एक ये घपला किया गया, जो बेईमानी की गई और बेईमानी की बुनियाद पे एक हुकूमत कायम करने की कोशिश की जा रही है, मेरे लिए इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है। मेरा एमएनए होना ना होना कोई फर्क नहीं पड़ता, पूरे इंतजामी ढांचे को हमने खोखला किया एक नतीजा हासिल करने के लिए। आपके ख्याल में ये हुक्मनामा जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आएगा या आपको ट्रिब्यूनल में जाना पड़ेगा? ये मेरे लिए अभी तक चीज़ वाज़ेह नहीं है कि ये हाई कोर्ट ऑर्डर करेगी या ट्रिब्यूनल में जाएंगे। देखिए, इसमें दो तीन हैं ऑप्शंस हमारे सामने। हाई कोर्ट भी हो सकता है, ट्रिब्यूनल के अलावा पहले इलेक्शन कमीशन खुद हो सकता है, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट भी हो सकता है। देखिए, जहां भी होगा मेरी नज़र में ये फैसला आ जाएगा। ट्रिब्यूनल तो आखिरी स्टेज है, लेकिन उससे पहले मैं समझता हूँ ये मामला इलेक्शन कमीशन जो है उसकी जिम्मेदारी है कि वो इस मामले को ठीक करे, और जो एक धब्बा अब इलेक्शन कमीशन पे लग चुका है उस धब्बे को धोए। दुरुस्त है। फैसल वाडा साहब, आप फरमाइएगा, इस वक्त काफ़ी नशिस्तें ऐसी हैं, ख़ास तौर पर लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, जिसके ऊपर काफ़ी तनाज़ा है और तीनों बड़े शहर हैं। क्या वोट ऑडिट हो सकता है या मट्टी पाओ और आगे चलने का काम होगा? बहुत शुक्रिया मलिक साहब। देखिए मलिक साहब, सबसे पहले तो ये कि जो सलमान अकरम राजा साहब ने बात की है कि जुम्बिश कलम से रिज़ल्ट चेंज हो गया, तो जुम्बिश कलम से तो पाकिस्तान की 65 साल की हिस्ट्री के अंदर जुम्बिश कलम से बहुत कुछ हुआ है। फांसियाँ भी लगी हैं और जुम्बिश कलम से चीज़ें रिवर्स भी हुई हैं। वक्त हाल वक्त ज़रूरत बहुत कुछ जुम्बिश कलम से हुआ है, नंबर एक। नंबर दो ये कि देखिए, सलमान अकरम राजा साहब एक अच्छे इंसान हैं, एक अच्छे कॉम्पिटेंट लॉयर हैं, अल्लाह ताला ने उनको इज़्ज़त दी है। 2, 4, 5 की फेस सेविंग के अंदर तो फैसले आ जाएंगे, जो मैं समझता हूँ पाकिस्तान की रीत रवायत देखते हुए। बाकी तो फॉर्म 45 जो है वो हारने वाले के पास भी है, जीतने वाले के पास भी है, जो इलेक्शन लड़ा है उसके पास भी है, 5वें के पास भी है। तो उसमें तो मैंने पहले ही कहा है कि वो छोले आप खा सकते हैं, चने खा सकते हैं, वो उसी के काम का आगाज़ आएगा। उसका फैसला नहीं आएगा? उसका फैसला हो ही नहीं सकता ना सर, क्योंकि अगर आप कराची से बिलोंग करते हैं, 17 सीटें एमक्यूएम को मिली हैं, पीटीआई का दावा है कि वो लीडिंग पार्टी है, और हाफिज़ नईम ने तो उसके ऊपर 7 मोहर लगा दी है। अब आपने क्या देखा? अब आप देखिए नदीम मलिक साहब, मेरे लिए कोई ये इलेक्शन जो है ना, कोई मेरे लिए नया तमाशा नहीं है। मैं तो बहुत कराची में क्या हुआ, रिसेंट स्टूडेंट हूँ, लेकिन मैं आपको बताऊं कि सर ये 2018 में भी ऐसा ही हुआ था, आज भी ऐसा हुआ है, इससे पहले 2013 में भी ऐसा ही हुआ था, 2008 में भी ऐसा ही हुआ था, और आगे जो इलेक्शन आएंगे उसमें भी काफ़ी हद तक कम होके होगा, लेकिन होगा ज़रूर। तो पाकिस्तान की हिस्ट्री में मेरे लिए कोई नई चीज़ नहीं है। जब हम जीते थे ऑल ओवर पाकिस्तान तो हमें भी पता है, उसमें आप हल्फ उठा कर सकते हैं कि मैं कहूँ कि रिगिंग नहीं हुई थी, तो रिगिंग हुई थी, ठीक है। आज भी रिगिंग हुई है, उससे पहले रिगिंग हुई थी। अब जो आने वाले इलेक्शन इंशाल्लाह साल, 1.5 साल, 2 साल या उससे पहले, वो एक कम रेगिंग वाले होंगे, उसमें आप सही जमहूरियत देखेंगे। लेकिन मेरा सलमान अकरम राजा साहब की मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए मैं ज़रूर ये कहूँगा कि सारा दिन अब आपने कन्फ्रंट्रेशन की सियासत करके देख ली। आपको अगर रिकन्सिलिएशन में भी नहीं बैठना इन हालात में, आप ना माने नून लीग को, आप पीपल्स पार्टी को ना माने, किसी को ना माने, बट आप डेमोक्रेटिक फेस के साथ वहाँ बैठे तो जाकर। अगर यहाँ 3 आदमी बैठे हैं डेमोक्रेटिक, तो मैं तो दरवाज़ा खोल के आके बैठूंगा, बिकॉज मैं जब सिस्टम के अंदर नहीं होऊंगा मैं सिस्टम को ठीक नहीं कर सकता, नंबर 1। नंबर 2 ये कि देखिए, जो फ्रेजाइल हुकूमत का मैं बात कर रहा था आपसे, वो फ्रेजाइल हुकूमत बन गई। जो सीटों के नंबर दिए अल्लाह की मेहरबानी से वो भी वही आए, जो कोलेशन थी वो भी हुई। देखिए, यहाँ तो अब आपको अंदाजा होना चाहिए, इक़्तिदार नून लीग, शहबाज शरीफ 80 नशिस्तों से हुकूमत चलाएंगे। देखिए मैं ये कह रहा हूँ सर, मैं तो 6 महीने 8 महीने पहले आपको बोल चुका था, शहबाज शरीफ 80 से हुकूमत चला लेंगे। नहीं चला सकते सर, नहीं, मैं 6 महीने 8 महीने से पीट रहा हूँ, मैं आज थोड़ी कह रहा हूँ आपसे ये बात, आज मेरे लिए नई बात नहीं। आज तो रिजल्ट आके एनालिसिस अब नवाज शरीफ के साथ क्या हुआ? देखिए, उनके साथ तो वो हुआ जो उन्होंने भी तफक्को नहीं की थी। देखिए, वॉश आउट हो गई। किसने किया? देखिए, अवाम बाहर निकली, ओवरवेलमिंग नहीं थी लेकिन अनएक्सपेक्टेड थी, ठीक है।
نمبر ایک. نمبر دو یہ کہ دیکھیں ضرور رہے گی. نہیں ایک سوال کا جواب پہلے آپ دیں پھر عابد شیر علی سے پوچھوں گا. نہیں پارٹی تو ہے, پارٹی کہیں نہیں جا رہی. نہیں لیکن سر یہ اقتدار آخری ہے جو ان پارٹیوں کے اندر آ گئی ہے اس بار. جو آپ کا خیال ہے نون لیگ کا آخری اقتدار ہے؟ 500% میرا انالیسز ہے, باقی تو اللہ کو پتہ ہے, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ گورنمنٹ کے جو ابھی مسائل ہیں, $24 بلین آپ نے دینا جون میں. تینوں سالوں میں آئی ایم ایف کا پیکج ہے, آئی ایم ایف کا پیکج ہے, $74 بلین 3 ایئرز کی ریکوائرمنٹ ہے. obviously تو آپ نے بھی دینا ہے. بجلی کے نرخیں ہیں, بے روزگاری ہے, عام کھانے کی اشیاء کی چیزیں ہیں, نوکریاں ہیں, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے, امپورٹ ایکسپورٹ کے بلز ہیں, کیسے آپ کریں گے؟ آپ کا پہلا انڈیکیٹ دیکھیں, ابھی بھی آپ فائنانس کی طرف جا رہے ہیں, آپ ابھی بھی پاکستان کو سیریس مسائل سے نکلنے کے لیے کھڑے نہیں ہو رہے. آپ فائنانس منسٹر کے اندر, میں نے آپ کے پروگرام میں کیئر بھی کہا تھا, اس وقت بھی گیم ہوئی, آج بھی آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ایک آدمی ہے آپ کے پاس جو پاکستان کی بہتری کرتا ہے بغیر کسی مفاد کے, سلطان علامہ صاحب. وہ آغا خان صاحب کے بھی رائٹ ہینڈ مین ہیں, چیئرمین حبیب بینک بھی ہیں. میرا کوئی لو لاس ان کے ساتھ نہیں ہے, ایماندار آدمی, پاکستان کی خدمت کرتے آئے ہیں. ان کو آج بھی آپ فائنانس میں ایسے پی ایم بنا دیں, وہ ڈیول نیشنل ہیں, گیم نہ کریں, گین نہ کریں اور گیم نہ کریں, اور آپ ان سے آئی ایم ایف کا ریسٹرکچرنگ کرا دیں. ان کے تو اسپیڈ ڈائل پہ سارے بینکرز ہیں. اگر آپ کو ایسے اچھے لوگ پاکستان کے اندر بہت موجود ہیں. آپ کی تجویز یقیناً شہباز صاحب سن رہے ہوں گے. آپ ہاں تو ناظرین اکرام, آپ نے سنا کہ سلمان اکرم راجہ صاحب فرما رہے تھے کہ جب 90% فارم 45 ان کو مل چکے تھے تو وہ تقریباً 82,000 کے مارجن سے فتح حاصل کر چکے تھے. مگر جب فارم 45 پورے ہوئے 100% فارم 45 کے مطابق وہ 98,000 کی مارجن سے فتح حاصل کر چکے تھے. مگر وہ اس بات پہ حیران تھے کہ جب ان کا رزلٹ آیا تو ان کو 12,000 ووٹوں سے ہرا دیا گیا, اور وہ اس بات پہ حیران اور پریشان تھے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو شخص 98,000 ووٹوں سے فتح حاصل کر چکے اس کو کیسے آپ ہرا سکتے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ یہ الیکشن کمیشن جب اس کیس کو دیکھے گا یا کوئی بھی عدالت دیکھے تو یہ کیس انشاءاللہ ہم جیت جائیں گے. اور جب ندیم ملک صاحب نے سوال کیا تو کیا آپ الیکشن ٹریبونل میں یہ کیس جائے گا یا ہائی کورٹ میں, تو انہوں نے کہا تقریباً مجھے یقین ہے کہ اس سے پہلے یہ کیس ہے جو اس کا معاملہ حل ہو جائے گا, یہ الیکشن کمیشن اس کا معاملہ حل کر دے گا. اور فیصل واڈا صاحب نے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ یہ کون سا پہلی بار ہوا ہے کہ الیکشن میں ریگنگ کی گئی ہے. یہ 2018 میں بھی ریگنگ اسی طرح کی گئی تھی, 2008 میں بھی اور 2013 میں بھی اسی طرح ریگنگ کی گئی تھی. اور اس بار انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ جو نیکسٹ ٹائم الیکشن ہوں گے مے بھی 1 سال 1.5 سال یا 2 سال کے بعد, تو اس میں یہ ریگنگ تو ہوگی, ختم تو نہیں ہو سکتی لیکن تھوڑی کم ہوگی, اور ماضی کی نسبت جو آئندہ ہونے والے الیکشن ہوں گے وہ زیادہ صاف اور شفاف ہوں گے. انہوں نے ٹائم فریم تو نہیں دیا لیکن ان کا کہنا یہی تھا کہ 2 سال سے زیادہ یہ حکومت نہیں چل سکتی. انہوں نے دبے الفاظ میں یہ بات کہہ دی. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ یہ فارم 45 کی جو بات کرتے ہیں, یہ فارم 45 ان کے کسی کام نہیں آئے گا. اس کے مطابق ان کو رزلٹ نہیں ملے گا وہاں, اور یہ فارم 45 صرف بازار سے چنے لے کر اس میں چنے رکھ کر کھا سکتے ہیں یہ, اس کے علاوہ اس کا ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یہ کہنا تھا فیصل واڈا کا. اس کے علاوہ فیصل واڈا صاحب نے کہا کہ پاکستان کو اس وقت معاشی استحکام کی ضرورت ہے, اور وہ معاشی استحکام تو اسی وقت آ سکتا ہے جب تمام سٹیک ہولڈر مل جل کر بیٹھے اور ملک کو ترقی کی راہ پہ گامزن کریں. کیونکہ پاکستان نے تقریباً $24 ارب دینا ہے اور پاکستان کے پاس پیسے نہیں ہیں. پاکستان کے زر بادلہ کے ذخائر بہت کم ہیں, اور تقریباً پاکستان کے خزانے میں تو تقریباً اپنا 1 ارب روپیہ بھی مشکل ہوگا. تو اس لیے پاکستان کے تمام سٹیک ہولڈر سیادن کو فہم و فراست سے کام لینا چاہیے, عقل و شعور سے کام کرنا چاہیے, اور سب کو اس وقت یہ ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑا کرنے کی بجائے مل کر بیٹھ کر پاکستان کے مسائل کو حل کرنا چاہیے تاکہ پاکستان مشکلات سے باہر نکلے اور ترقی کی راہ پر گامزن ہو. اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.